अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद सोहेल। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल उन्वान हमारे। आज मैं बात करने जा रहा हूं एक अहम मौजू माल्टा में वीज़ा जो परमिट है उसके रिफ्यूज़ल के हवाले से। तो इसमें दो तीन पहलुओं का जायज़ा ले लेते हैं कि एक्चुअली ये सारा हो क्या रहा है। माल्टा में बेसिकली जिन लोगों को वीज़ा इशू किए गए थे जिस कैटेगरी में, और जब वहाँ पर वो जाके उन लोगों ने ड्राइवर में या दूसरी फील्ड्स के अंदर उनको स्विच करना की कोशिश की, और जब रिन्यूअल उनके टीआरसी वगैरह जब एक्सपायर हुए हैं तो उन्होंने रिन्यूअल के लिए अप्लाई किए हैं। तो ये पिछले 1.5-2 महीने से ये एक सिचुएशन चली जा रही है कि वो गवर्नमेंट ने अब, क्योंकि सियासी हालात ऐसे हैं कि उनके पास और कोई इशू तो है नहीं, उन्होंने इसी को जो है ना एक मुद्दा बना के कौम की समझिए अपनी फेवर में नेक्स्ट जो दिसंबर में उनके फाइनल इलेक्शन होने जा रहे हैं, समझो उसके लिए एक सिंपैथी हासिल करने के लिए पब्लिक की कि हम लोग जो फॉरेनर्स हैं, ख़ास करके जो थर्ड कंट्री नेशंस हैं, उनको हम डिपोर्ट कर रहे हैं या उनके जो इमिग्रेशन वगैरह है उनकी बैन कर रहे हैं। तो बेसिकली अगर देखा जाए तो ये इनका मेन रीज़न मेरे ख्याल में तो यही है कि वो सिंपैथी के चक्कर में एक समझो पॉलिटिकल इशू के लिए, क्योंकि गवर्नमेंट इतनी ज़्यादा पब्लिक के अंदर जो खासकर ये जो रॉबर्ट अवेला है इतने ज़्यादा जो है ना उसमें उनके पास है नहीं कोई और चीज़, ऐसी चीज़ जिसके ब्याह पे उनको वोट के लिए कन्विंस कर सके। तो ये इशू उन्होंने लिया है कि पब्लिक नहीं चाहती कि जो थर्ड कंट्री नेशन है उनके पास माल्टा में ज़्यादा रहें। तो उनको डिपोर्ट करने के लिए बेसिकली जो है ना उन्होंने ये एक टूल लिया है कि जितने भी हैं उनकी टीआरसी वगैरह कैंसिल कर रहे हैं, और जो ड्राइवर खास करके कैब वगैरह के अंदर हैं। अब कैब में अगर सिचुएशन देखी जाए तो तकरीबन 8,000 ड्राइवर हैं जो इसके अंदर काम कर रहे हैं तकरीबन माल्टा के अंदर। तो लास्ट वीक में तकरीबन 1 से 1.5 वीक के अंदर जो है ना जो रिफ्यूज़ल किए 900 से 1,000 ड्राइवर्स की जो है ना टीआरसी वगैरह या जो परमिट है रिन्यूअल नहीं किए और उनको रिफ्यूज़ल दिया है। और रिफ्यूज़ल भी दे रहे हैं उस वक्त जब उनके पास 1 या 2 दिन रह जाते हैं, तो उस वक्त देते हैं ताकि उनको फिर उस वक्त डिपोर्ट किया जा सके। तो बेसिकली अभी जो सिचुएशन चल रही है इसमें ये तक और सिर्फ ये नहीं है ड्राइवर कैटेगरी में, इसमें जो है क्लीनर वगैरह उसके अंदर भी जो है ना ये केसेस वगैरह सामने आए हैं कि उन्होंने उनको भी जो है रिफ्यूज़ल दिया है। और दूसरी चीज़ ये है कि आपने अगर रिफ्यूज़ करना है, उन्हें इशू नहीं करने हैं वीज़े, तो आप उनसे पहले 300 यूरो ले रहे हैं, लेके फ़ाइल जमा कर रहे हैं। फ़ाइल जमा करने के बाद फिर क्या कर रहे हैं कि वो उसके बाद वीज़ा वगैरह जो रिफ्यूज़ कर रहे हैं, परमिट रिफ्यूज़ कर रहे हैं। तो 300 यूरो फिर आप ये अगर आपने रिफ्यूज़ ही करना है, गवर्नमेंट ने पॉलिसी बना ली है, तो फिर 300 यूरो क्यों आप सबसे कलेक्ट कर रहे हैं और फिर उनको रिफ्यूज़ कर रहे हैं। और लास्ट डे में जब उनके पास 1 या 2 दिन उनकी ऐसी वगैरह जो एक्सपायर होने में रह जाते हैं, तो आप जो उनको उस वक्त आता है उनके पास नोटिफिकेशन कि जी आपका रिफ्यूज़ल हो गया। और दूसरा पुलिस जो है ना बेताशा जो है ना वो रोडों के ऊपर चेकिंग कर रही है, उनको सर्च कर रही है। हाँ, नो डाउट के जो कुरियर है ख़ास करके फूड के अंदर जो है फूड डिलीवरी वगैरह में वो उसमें एक्सेस ड्राइवर्स हैं, उसमें बात है एक्सेप्टेबल। लेकिन अगर कहा जाए कि कैब के अंदर, तो कैब में तो ऑलरेडी वहाँ पर शॉर्टेज है, इतनी ज़्यादा शॉर्टेज है कि अगर कैब के जो ड्राइवर हैं उनको अगर वॉशरूम वगैरह जाना पड़े तो वो अपनी ऐप बंद किए बगैर जा नहीं सकते, क्योंकि ऐप अगर खुली होगी तो वो इतनी देर में ऑर्डर आ जाता है। तो ये एक उनका जो कहना है कि हम लोगों के पास एक्सेस हो गए ड्राइवर, इसलिए हमारे पास गुंजाइश नहीं है। तो ये मेरे ख्याल से एक फॉल्स स्टेटमेंट है। तो अगर एक्चुअली ग्राउंड रियलिटी देखी जाए तो वो ऑलरेडी वहाँ पे ड्राइवर्स की ये सिचुएशन है कि इस वक्त क्योंकि पीक सीज़न है, पीक सीज़न के अंदर इन्होंने ये अनाउंसमेंट की है। अब एक तरफ देखा जाए तो अगर वो कह रहे हैं कि ई यूनियन जो नेशनल है वो आके वो काम करेंगे, तो वहाँ पे EU नेशनल्स की अगर सिचुएशन देखी जाए तो वो 8 घंटे से ज़्यादा काम नहीं करते। फ्राइडे और सैटरडे और संडे उन लोगों को छुट्टी चाहिए होती है, फेस्टिवल पे उनको छुट्टी चाहिए होती है, वो काम करते नहीं हैं, ओवर टाइम वो लोग करते नहीं हैं, तो काम कौन करेगा। अब लाजमी बात है ये जो हमारे जो थर्ड कंट्री नेशन जो गए होते हैं, स्पेशली जो एशियन वगैरह हैं, ये लोग जो कि वो घर छोड़ के गए होते हैं, उनके पास और कोई काम होता नहीं है, तो फिर वो कोशिश करते हैं कि जितना ज़्यादा वक्त दे सकते हैं काम वो देते हैं। तो इसके बावजूद ये सिचुएशन थी कि कैब के अंदर बोल्ट में अगर देखा जाए एक ये सिचुएशन थी कि उन लोगों को खाने के लिए घर जाना है या ब्रेक लेनी है तो ऐप बंद करे बगैर जा ही नहीं सकते, क्योंकि इतना ज़्यादा काम होता है। तो दूसरी चीज़ अगर एक साइड एक देखा जाए तो उनके जो अपनी वाइट कैब है
وہ پاسبلی اس کو پروموٹ کرنا چاہ رہے ہیں، حالانکہ اس کی جو سچویشن ہے کسٹمر اس کے اوپر جاتا ہی نہیں ہے. تو ہو سکتا ہے کہ ایک طرف ان کا بھی یہ بھی پلان ہو کہ ان کو کریں، لیکن میرے خیال میں یہ پاسبل نہیں ہے، اور یہ گراؤنڈ ریئلٹی بالکل بھی نہیں ہے کہ ایکسس ہو گئے ڈرائیور، بے شک ڈرائیور ہو گئے ہیں لیکن آلریڈی وہاں پہ اتنا زیادہ کام ہے. ہاں البتہ آف سیزن ہوتا تو آف سیزن میں ماننی جا سکتی ہے ان کی بات کی جو ہے، یہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ ایکسس ہے اس وقت، لیکن اس وقت پیک سیزن ہے. پیک سیزن میں جو نہ صرف جو ہے وزٹر وہ سفر کرے گا، اور ساتھ میں جتنے یہ سمجھو ورکرز ہیں یہ سارے کے سارے آپ لوگوں نے ایک بے یار و مددگار چھوڑ دیے گئے ہیں. اینڈ اس وقت جب ان کا ٹی آر سی وغیرہ ایکسپائر ہو رہا ہے یا نیئر ٹو ایکسپائری ہے، اس وقت آپ ان کو نوٹیفیکیشن دے رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی آپ کا ریفیوزل ہو گیا ہے. تو یہ سراسر زیادتی کر رہی ہے گورنمنٹ، اور نہ تو یہ گراؤنڈ ریئلٹی ہے. اور دوسری جہاں تک یہ بھی بات سننے میں آ رہی ہے کہ جتنے بھی فلیٹ وغیرہ ہیں یہ اونر مل کے کوئی ایسوسیشن وغیرہ جنریٹ کر کے اس ساتھ گورنمنٹ کے ساتھ نیگوسیشن وغیرہ کرنا چاہ رہے ہیں. تو یہ بھی ایک اچھی موو ہے، یہ کی جا سکتی ہے. ساتھ میں اسٹرائک وغیرہ جو ہے، اگر سیٹرڈے سنڈے 2 دن اسٹرائک کر دیں تو یقین مانیں وزٹر رول جائے گا. یہ گورنمنٹ کیسے مینیج کرے گی؟ آئی کین ناٹ انڈرسٹینڈ. سو یہ سچویشن ہے کہ اس وقت گورنمنٹ کو جو ہے نا تھوڑی سی جو ہے نا بردباری کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اور یہ جتنے لوگ سفر ہو رہے ہیں، جن لوگوں کو اچانک انہوں نے پریشان کر دیا، آپ نے ویزا پالیسی یا ریفیوزل کی لانی تھی یا امیگرینٹس کو روکنا تھا تو ایک پراپر وے سے آپ کرتے. ان کو جو نیو امیگرینٹس ہیں اس کو آپ ویزا نہ ایشو کرتے، جو آلریڈی 3-4 سال سے وہاں کام کر رہے ہیں، آپ ان کا جو ہے نا ویزا جو ریفیوز کر رہے ہیں. تو 3-4 سال سے وہاں، اس کے مطلب وہاں پہ ڈیمانڈ تھی تو وہ بیٹھے ہوئے ہیں نا. آپ لوگوں نے اس وقت ان کو ویزا ہر سال رینیو کرتے دیتے رہے ہیں، لیکن اب جو آپ نے اچانک آ کے گورنمنٹ کو جب لگا ہے کہ نیکسٹ الیکشن میں لگتا نہیں ہے کہ ان کے پاس کوئی اور ایشو ہے نہیں، تو انہوں نے یہ ایک ایشو جنریٹ کر کے پبلک کی سمپیتھی حاصل کرنے کے لیے انہوں نے، میرے خیال سے مجھے تو یہ لگتا ہے کہ گورنمنٹ لازمی بات ہے پبلک کو دینے کے لیے اور کوئی چیز ہے نہیں، کوئی ایسا ایشو ہے نہیں، تو اسی کو ہائی لائٹ کر کے اسی کو مدعا بنا کے کہ ہم لوگ ایو نیشنلز کو جو ہے نا جابز وغیرہ دیں گے یا وہ آ کے کام کریں گے. تو جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے وہ تو کام کرتے ہی نہیں ہے، وہ نہ یہ جاب کرتے ہیں، اور یہ جاب کرنے کے علاوہ جو ہے جو چھٹی والا دن ہے اس دن وہ کام کرتے ہی نہیں ہیں. تو کون کام کرے گا؟ ڈیفینیٹلی یہ جو تھرڈ کنٹری نیشنل ہوتے ہیں یہی کام کرتے ہیں، اور اتنا زیادہ وہ کرتے ہیں. اور دوسرا اتنی بڑی انویسٹمنٹ جو ان لوگوں نے کی ہے، 4-5 ہزار سمجھو کیب وغیرہ ہیں ان کے پاس، جن لوگوں نے بڑی انویسٹمنٹ کی وہ تو اچھے خاصے سفر ہو جائیں گے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ جو انویسٹمنٹ گروسریز میں آ رہی ہوتی ہیں، فیولز میں آ رہی ہوتی ہیں، مینٹیننس میں آ رہی ہوتی ہیں، آٹو موبائل کے اندر آ رہی ہوتی ہیں، تو ڈیفینیٹلی وہ ساری کی ساری چین ہٹ ہوگی اس ڈیسیجن سے. تو گورنمنٹ اس کے کیا پلان بنایا آئی ڈونٹ نو، ہو سکتا ہے ان کے پاس کوئی اچھا پلان ہو، لیکن بظاہر تو کوئی ایسی سچویشن نظر نہیں آ رہی، نہ ہی لگتا ہے کہ وہ اس چیز کو نیئر فیوچر جو ہے ہینڈل کر سکیں گے. میرے خیال سے یہ کرائسس اتنا سیریس ہوگا کیونکہ یہ پیک سیزن ہے. پیک سیزن میں پھر اگر یہ اتنی بری طریقے سے وزٹر کا ہارٹ ہوتا ہے تو ان کی ٹوٹل جو ہے نا ٹورزم وہ مالٹا کی کافی ساری افیکٹڈ ہو سکتی ہے. تو ہوپ فلی گورنمنٹ سے یہی کی جا سکتی ہے توقع کہ وہ کچھ اس پہ ریکنسیڈر کریں اپنی اسٹیٹمنٹ پہ. اور دوسرا اسٹیٹمنٹ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ جو آلریڈی ایگزسٹنگ ورکر ہیں وہ ہٹ نہیں ہوں گے، لیکن سب کے ویزے جو ہے ریجیکٹ ہو رہے ہیں، سب کے جو ہے ٹی آر سی وغیرہ ریفیوزل میں آ رہے ہیں. تو اسٹیٹمنٹ کچھ دے رہے ہیں لیکن ایکچولی گراؤنڈ ریئلٹی ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے. تو کوشش کریں اگر فلیٹ ایسوسیشن وغیرہ کوئی بنا سکیں، ان سے گورنمنٹ سے نیگوشیٹ اچھے ٹرمز کے اوپر نیگوشیٹ کر سکیں تو پاسبلی یہ ایشو جو ہے نا حل ہو سکتا ہے. اور جہاں تک ورکرز وغیرہ کا تعلق ہے تو وہ اس وقت کافی ساری پریشانی میں ہے کہ وہ کریں کیا، کیونکہ باہر نکلتے ہیں تو پولیس کے جو ہے نا اس کو کیچ کرنے کا بہت زیادہ ایشو ہے. اگر گھر پہ رکتے بھی ہیں، ارننگ نہیں ہوتی تو یہ بھی ایک علیحدہ ایشو ہے. تو یہ ایک بڑی سیریس سچویشن اس وقت مالٹا میں چل رہی ہے. تو دیکھتے ہیں نئی کیا اپڈیٹ آتی ہے، جیسے کوئی نئی اچھی اپڈیٹ آتی ہے تو انشاءاللہ میں آپ سے پھر دوبارہ جو ہے نا کسی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات کریں گے. تو دعا ہے کہ اللہ جو ہے نا اس مسئلے کو جو ہے جلد از جلد جو ہے نا ورکرز کے ہاتھ میں جو ہے نا آسانی پیدا کرے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.